अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिर रसूल व ख़ातिमिल अंबिया व अला आलिहि व सहबिहि व मन बिहदीहि मुक़्तदा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ाल तज़रऊन सबअ सिनीन दअबन फमा हसदतुम फज़रूहु फ़ी सुंबुलिहि इल्ला क़लीलन मिम्मा तअकुलून सुम्मा यअती मिन बअदि ज़ालिका सबअुन शिदादुन यअकुल्न मा क़द्दमतुम लहुन्न इल्ला क़लीलन मिम्मा तुहसिनून सुम्मा यअती मिन बअदि ज़ालिका आमुन फ़ीहि युग़ाथु अन्नासु व फ़ीहि यअसिरून। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बअद। आम मर्द कर के सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम गुश्तत के तो आज़ाद बे रोए वो मेरी नामा बगैर मेरी ख्याल पिकअप ई बेचारा हम ची यादा बेहाल बू तो हमा दमाना यादा कब के बादशाह वापदीस तो ई मर्दक हम सही बू तो इश्कुते दमाना शुद बादशाह खिदमता वज़ीर हाकिम खिदमता के मन इकारा कना मन रादत यूसुफ अलैहिस्सलाम वड़ा सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ई वाबार माना कुत क़ाल तज़रऊन सबअ सिनीन दअबन शुमे सरा अल्लाह हंची वक्ती कारीत के शुमा पद मंपद 7 साल किश्त किशार व आबादी करें प मौसम होर भी मुल्को आपो काहु बूचो आबादी वजनूदी तबोश हर चीज बाज़ फरावान भी जमीन मिल्क आप बाज मौसम वश होर प वक्त फुर्सत ग्वारग ई वक्त पैदा गुड़ा शुमा एक कार्य फिक्र की फमा हसदतुम फज़रूहु फ़ी सुंबुलिहि ई हफ्ते साल के पैदागा होर आबादी आनी हर चीज़ के शुमा किशे पता वक्ती के हमा फसल रोने वक्त कहते फसला रोनेत गुड़ा आरच होशगम दरमा कहे मुशगे गुड़ा गुड़ ख्याल में बड़े होती है हंचु रोनते रुआ तो होशगो पलारम बिलती एरम जब होशगे तहा के दर के अब होशुकी के अल्लाह आई तहा अरब मांगता गुड़ा अब महफूज नबी भले आता वक्ती के हम होशगे तहां महफूज सुभान इल्ला क़लीलन मिम्मा तअकुलून। हमें किक्ष में वर्दने जरूरत है हमें के दर करें चोपगिया पर चोपे मुशगिया पर मुशग चहम शमती कारम भी भले तमाम किशारा के फसला तो बराबर बूत शुमा रोत आर पदमा मुश वो ती जरूरत है अंदाजे बुजुर्ग अधिग्रहण हम आप पे पोषण तो मिल ले भले फमा हसदतुम हसद यानी रोन एक कारा लाजुम पे कर जोने के किल्लती हम जाए सर वो तो हम परचे के सुम्मा यअती मिन बअदि ज़ालिका सबअुन शिदाद ई हफ्ते आबादे सालान और रन दिगी हफ्ते सक्किन साल के गुशनगे साल के लंगड़े साल के हमें पे में सारवत यअकुल्न मा क़द्दमतुम लहुन के शुमे हरची के तोशक शुमा एर कुर्ता ये तमाम मिनाना आसान शापंत वरंतिर
ورد شما بالمطلب شيء کہ سالانہ چونکہ دیگه پیداوار نہیں دیگه فصل و کشاری نہیں ہر چیز کی کہ تمائی ورد شما ہر چیز کی ہسنا میں ہستے نہ ورا نکرے تک خلاص ہاں الا قلیلا مما تحسنون چیزوں کے کہ اگر پزور شما پشت گیجت پیگر چھیر دے باوجود کہ آرا ورگے شمار حاجت و نیازہ بلے انگنا ورتی کہ تو میں آئندہ واسطہ ہما پشت کبھی باقی دیگه ہچی پشت نہیں کبھی ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس هفت شد دیگه تنگ و ترشق و تکلیفیں یہ ہفتے سال ہم گزرتے رہو پدا چیوی ثم يغاث الناس پدا اللہ امرہ فاللہ حکم و امر و مہربانیہ مردمانی واسطہ اور گوارگی اور کے گوارگی بھی پدا سال آباد بھی پدا میوہ پدا درخ چدار پدا کشت و کشار پدا آبادی وفیہ عصرون مردم پدا ہوتی ہما پیسرین پرنچگو گرنچگو شراب کرگو ورگا شروع انگوری بود یا کجام یک دیگه درخت و داری بود که چهما یعنی فصل و آمدنی مردم شیرگ گرن تو کجام پہ بھی شیرگی بھی چه مقصدی استعمال بھی پدا وہ کہتے ہیں آباد سالی کہ آباد سالانی تھا مردم پدا وجنود بان تو پدا ورگ چرگ و آبادی و آسانی این بود تیواب مانا بزرگ اسی کے ہوتی معنی و مقصد زورت یاد کب تک مردمہ کہ حاکم قاصد سیدنا یوسف علیہ السلام میں خدمت ہے ایک شوت اودا وہ قصہ ہی بیان کرتا بادشاہ کو بیارتی کہیں چونے نے دن ترے انشاءاللہ دیوانے تا ماشمہ گندے کہ وقتی کہ سیدنا یوسف علیہ السلام اور بادشاہ کو لح سر بو پیغام راست بڑھ آئی 6 جواب داد اللہ رب العزت کو طاہین در وز کنات وصلی اللہ علی نبینا محمد